Marriage is not just a relationship, it is a journey, and like every journey, it has ups and downs. Assalamu alaikum, everyone. Welcome back to my channel. Our today's topic is problems in marriage life. Have you ever wondered why two good people with good intentions still face problems in marriage? ऐसा क्या है कि अगर हम अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में खुश नहीं रहते, ऐसी कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जिनको हम फेस करते करते लाइफ में थक जाते हैं? हम अक्सर सोचते हैं कि शादी के बाद प्रॉब्लम्स नॉर्मल है, लेकिन सच ये है कि प्रॉब्लम्स नॉर्मल नहीं होती। उनका इग्नोर किया जाना नॉर्मल हो गया है। हर घर में ये सारी प्रॉब्लम्स एक ही जैसी चल रही होती हैं। एक ही घर, एक ही कमरा, लेकिन दिल बहुत दूर हो जाते हैं। इस वीडियो में हम आज बात करेंगे रियल रीजंस की जो मैरिज को वीक कर देते हैं। मैरिज लाइफ में ये प्रॉब्लम्स रातों रात नहीं होती। ओवरनाइट ये चीज़ें नहीं आती हैं लाइफ में। छोटी छोटी बातें इग्नोर होती रहती हैं। रिस्पेक्ट और कम्युनिकेशन आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाता है। बात ना करना, अज्यूम कर लेना और दिल में ये सोचना कि उसने मुझे डिसरिस्पेक्ट किया या उसने मेरी बात ना सुनी। सुनना कम, बोलना ज़्यादा। जो बात क्लियर हो सकती है उसे अज्यूम मत किया करें। टोन हार्श हो जाना, इंसल्ट एज अ जोक या पब्लिक क्रिटिसिज्म। अक्सर लोगों को आपने देखा होगा कि फैमिलीज़ में होता है कि मियाँ बीवी आपस में कोई ऐसी बात कह जाते हैं और वो इंसल्ट ही होती है लोगों के सामने, लेकिन जब कोई और बैठा होता है तो उनके सामने ऐसे बन जाते हैं कि हमने तो मजाक किया। देखिए, मजाक करने में और मजाक उड़ाने में बहुत फ़र्क होता है। सबसे बड़ी ख़राबी होती है ईगो। अपने अंदर से अना निकाल दें, अपनी ईगो मार दें। अगर आपने रिश्तों को बचाना है तो आपने अपनी ईगो को ख़त्म करना है। अगर आप ईगो दिखाएंगे तो हस्बैंड एंड वाइफ का रिलेशनशिप तो वैसे ही बड़ा वीक होता है। जितना मज़बूत है उतना वीक भी होता है। तो आप अपने रिलेशनशिप के बीच में ईगो मत लेकर आएँ। एंगर शो करना, एंगर में अक्सर ऐसा होता है कि हस्बैंड एंड वाइफ एक दूसरे को एंगर शो करते हैं, बट इन फ्रंट ऑफ दी फैमिली। आप अपना एक असूल बना लें कि ज़िंदगी में जब भी कोई डिस्कशन करनी है आपने, या कभी एंगर भी शो करना है या अपनी ईगो भी दिखानी है चलें, तो कम से कम लोगों के सामने जो है ना, आप ना शो ऑफ़ करें कि हम ये कर रहे हैं। आपको चाहिए कि अपने बेडरूम की बातें अपने बेडरूम तक ही महदूद रखें। कभी भी कोई मसला हो तो उसको किसी के सामने डिस्कस ना करें। थर्ड पर्सन इंटरफेरेंस इज़ टू डेंजरस। चाहे उसमें इन लॉज हों, फ्रेंड्स हों, सोशल मीडिया हो, या आप अपनी कुलीग्स के डिस्कशन करें अपनी रिलेशनशिप को। ऐसे करने से आपका रिश्ता वीक हो जाता है। अगर इन लॉज के सामने भी हस्बैंड एंड वाइफ का एक आर्गूमेंट चल रहा है और एक दूसरे के साथ वो एंगर शो कर रहे हैं, लेकिन जो थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस होती है वो शायद आप आपस में तो वो संभाल लेंगे, लेकिन अगर आपके इन लॉज या आपके पेरेंट्स उसमें इन्वॉल्वमेंट शो करें तो एंड क्या होगा कि दो फैमिलीज़ के बीच में भी बहुत ज़्यादा बिटरनेस आ जाएगी। अक्सर देखने में आता है कि फिर हस्बैंड एंड वाइफ के तो ताल्लुकात आपस में ठीक हो जाते हैं, लेकिन उनके पेरेंट्स का एक क्लैश स्टार्ट हो जाता है। और जो फैमिली क्लैशेस होते हैं उसमें अक्सर ही सैंडविच बनते हैं हस्बैंड एंड वाइफ। ज़्यादा प्रॉब्लम्स यहाँ से भी स्टार्ट होती हैं कि लोगों को ये होता है कि मेरी वाइफ़ ने मुझे टाइम नहीं दिया, मेरे हस्बैंड ने मुझे टाइम नहीं दिया। वाइफ़ सारा दिन किचन में या बच्चों के साथ बिज़ी हैं और वो हस्बैंड को प्रॉपर अटेंशन नहीं दे रही हैं। लेकिन ऑन दी अदर साइड दी वाइफ दे आर हैविंग द सेम इशू विद दी हस्बैंड्स कि ये टाइम नहीं देते हैं, मोबाइल जो है ना हर वक्त यूज़ कर रहे हैं, वर्क स्ट्रेस ऑफिस का जो होता है वो घर लेकर आते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं आपको ख़ुद ही अवॉइड कर लेना चाहिए। टाइम ना देना भी एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है मैरिज लाइफ की। अल्लाह ताला ने निकाह को सुकून का ज़रिया बनाया है। अगर आज सुकून नहीं तो इसका मतलब ये नहीं है कि निकाह गलत है। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि मोहब्बत ख़त्म हो गई है। ये वक्ती तौर पे जो क्लैशेस हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में आ रहे होते हैं, तो आप इसको बड़ा एमिकेबली रिज़ॉल्व करने की कोशिश करें, इंस्टेड ऑफ दिस कि आप अपनी बहनों से, अपने भाई से, अपने पेरेंट्स से, अपने फ्रेंड से, कोलीग से डिस्कस करें। सबसे ज़्यादा अच्छा तरीका ये है कि हस्बैंड एंड वाइफ को आपस में बैठ के ये डिस्कशंस करनी चाहिए। Small misunderstandings, ignored feelings, or unspoken frustrations slowly pile up over time. Respect and communication, the foundation of every strong relationship, starts to weaken, and the couple finds themselves arguing over little things or feeling disconnected. One of the main reasons for this is communication gap.
ہم سیلف ازمپشنس پہ جاتے ہیں، ہم ازیوم کر لیتے ہیں کہ میں اگر یہ کہہ دیتی تو انہوں نے آگے سے یہ کہہ دینا تھا، اس سے بہت بہتر ہے کہ میں چپ کر جاؤں، مجھے اس ٹاپک کو ڈسکس ہی نہیں کرنا چاہیے۔ بعض چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ ڈسکس کریں، بعض اوقات آپ کو جب آپ کو لگ رہا ہے کہ ہیٹ آف دی مومنٹ آپ کی ڈسکشن اتنی اوپر چلی گئی ہے کہ اس سے آپ کے حالات گھر کے اور بچوں کے سامنے بہت خراب ہو سکتے ہیں، تو اس کا بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ اس وقت آپ اس کو اگنور کر دیں، اس وقت اس چیز کو ڈسکس نہ کریں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جتنا آپ ڈسکس کریں گے اتنا وہ چیزیں جو ہے نا ہیٹ اپ ہوتی رہیں گی۔ تو اس کا بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ جب دونوں بالکل بھی ٹھنڈے دماغ کے ساتھ بیٹھے ہیں اور غصہ ختم ہو گیا تو ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کر لیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ اس وقت اتنی آرگومنٹ کریں کہ نہ آپ کی بات آپ کا ہسبینڈ سنے اور نہ آپ اپنے ہسبینڈ کی سنیں۔ اس طرح سے ایشو ریزولو نہیں ہوتے۔ میرج لائف کی ایک سب سے بڑی پرابلم جو ہر گھر میں ہر مرد اور ہر عورت فیس کر رہے ہیں، اور وہ ہے ڈسکشن کرنا یا غلط الفاظ یوز کرنا اپنے سسرال والوں کے لیے۔ اگر آپ اپنے ہسبینڈ کی فیملی کو رسپیکٹ نہیں دیں گے اور آپ ان کی بہنوں کو، ان کی والدہ کو، ان کے والد کو اور ان کے بھائیوں کو، ان کی بھابھیوں کو ڈسکس کریں گے اور برا بھلا کہیں گے ان فرنٹ آف یور ہسبینڈ، یو آر ناٹ گوئنگ ٹو یوز گڈ ورڈس فار دی فیملی، so literally it will be it will be a volcanic eruption۔ اسی طرح سے آپ کے ہسبینڈ کو یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ جو ہے نا آگے سے آپ کی امی، آپ کی بہنوں کو اور آپ کے بہنوئی، آپ کے بھائیوں کو، بھابھیوں کو ڈسکس کریں۔ دیکھیں، آپ اپنی لڑائی اپنی فیملی تک نہ لے کے جائیں، آپ اپنی لڑائی کو ہمیشہ اپنی ذات تک محدود رکھیں۔ کسی کے بہن بھائی، کسی کے ماں باپ اس لیے نہیں اس دنیا میں ہیں کہ وہ آپ کی باتیں سنیں یا آپ کی لڑائی کا حصہ بنیں۔ آپ اپنی فیملی کو ڈسکس ہی نہ کریں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اور نہ ہی آپ کے ہسبینڈ کو چاہیے کہ وہ اپنی فیملی کو آپ کے ساتھ ڈسکس کریں، اور نہ ہی کبھی آپ اپوزٹ فیملیز کو برا بھلا کہیں۔ دیکھیں، ہر ماں باپ کی ایک عزت ہوتی ہے، اپنے ماں باپ کی طرح دوسروں کے ماں باپ کو رسپیکٹ دینا سیکھیں۔ 90% لڑائیاں میرج لائف میں جو پرابلمز ہوتی ہیں، ان دی ادر ورڈز یو کین سے کہ لڑائیاں ہوتی ہیں، اس کا روٹ کاز یہی ہوتا ہے کہ ہسبینڈ اینڈ وائف ایک دوسرے کے پیرنٹس کو بلیم کرتے ہیں، بہن بھائیوں کو بلیم کرتے ہیں، اینڈ دے ڈونٹ یوز گڈ ورڈس فار دیم۔ ہمیشہ یاد رکھیں، رسپیکٹ دیں اور رسپیکٹ لیں۔ زندگی میں کبھی اپنے پارٹنر کو سفوکیٹ نہ کریں۔ ہر وقت کا کویسچن آنسر دیکھیں، آپ یہ سوچیں کہ وہ آپ کے ہسبینڈ ہیں یا آپ کی وائف ہیں، آپ کسی تھانے کے ایس ایچ او نہیں لگے ہوئے کہ جو ہر چیز کے لیے آپ کے اسپاؤسز آپ کو جواب دہ ہوں، چاہے یہ بیوی کر رہی ہے یا ہسبینڈ کر رہا ہے۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ایک لبرٹی ہونی چاہیے آپ کی میرج لائف میں۔ آپ کو اپنی لائف میں دوسرے کو بھی اسپیس دینا چاہیے، اور اسی طرح سے سامنے والا بھی آپ کو اسپیس دے گا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کریں، کسی کی بات کو نہ پکڑا کریں، اپنے اینگر پہ کنٹرول رکھیں، تھرڈ پارٹی انٹرفیئرنس کو اگنور کریں، مذاق مت اڑایا کریں، رسپیکٹ دیں، رسپیکٹ لیں۔ اسی لیے کہتے ہیں ایک چپ 100 سکھ۔ امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ نے ضرور اس میں سے کوئی اچھی چیز سیکھی ہوگی۔ In the end of the video, I would like to tell you one very important thing. Marriage is not about winning arguments. It's about saving your relationship. یاد رکھیں، رشتے وقت اور محنت مانگتے ہیں۔ آج سے ایگو کم اور پیار زیادہ کرنا شروع کر دیں۔ اگر یہ بات آپ کے دل کو لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنوں کو انسپائر کریں۔ Stay patient, stay loving and make your marriage a journey of happiness. Thank you so much. اللہ حافظ۔